साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने इस अफसोस का इज़हार किया है कि उन्होंने सुप्रीम कोर्ट के जज जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा के ख़िलाफ़ उन्होंने तहरीक चलाई। उन्होंने फ़ाइज़ ईसा के ख़िलाफ़ जो सदारती रेफरेंस था उसको उन्होंने फ़ाइल किया और ये कि तकरीबन 2 साल तक उन्होंने और उनकी टीम ने काजी फ़ाइज़ ईसा के ख़िलाफ़ भरपूर कैंपेन चलाई, जिसमें उनकी फैमिली और उनकी ना सिर्फ उनको गालियाँ दी गई बल्कि उनकी जान को ख़तरे में डाला गया। और इस पूरी कैंपेन के पीछे उस वक़्त साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान का पूरा अप्रूवल हासिल था और ये उन्होंने इस जो कैंपेन थी उसको सैंक्शन किया है। लेकिन अब इमरान खान जब इक़्तिदार से बाहर है तो उन्होंने इस शदीद नदामत का इज़हार किया है। इस बात को जो सबसे पहले उन्होंने बताया, जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो लॉयर्स विंग है, वकला है, उनके साथ जो एक बनी गाला में मीटिंग के दौरान उन्होंने कहा कि उन्हें बहुत दुख है कि उन्होंने काजी फ़ाइज़ ईसा को अटैक किया। लेकिन इसमें सिर्फ ये इतना काफ़ी नहीं है कि इमरान खान अब ये कह रहे हैं कि उन्हें इस पर पशेमानी है कि उन्हें फ़ाइज़ ईसा को अटैक नहीं करना चाहिए था। ये पहले हुक्मरान नहीं है जिनको इक़्तिदार से निकलने के बाद अपनी बहुत सारी गलतियों का एहसास होता है। जब हमने कहा था और बहुत सारे पाकिस्तान की सिविल सोसाइटी और मीडिया के लोग कह रहे थे कि काजी फ़ाइज़ ईसा के साथ ज़्यादती हो रही है, तो उस वक़्त जो हुकूमत के साथ लिंक यूट्यूबर्स थे उन्होंने रोज़ाना की बुनियाद पर वो सबसे पहले शहजाद अकबर काजी फ़ाइज़ ईसा के ख़िलाफ़ प्रेस कॉन्फ्रेंस करते थे, फिर फ़रोग़ नसीम उनके ख़िलाफ़ बोलते थे, फिर फवाद चौधरी बोलते थे, पूरी पीटीआई की सोशल मीडिया टीम काजी फ़ाइज़ ईसा को गालियाँ देती थी और फिर जो टीवी एंकर्स थे उनका एक मखसूस ग्रुप है वो काजी फ़ाइज़ ईसा को गालियाँ देता था और उसके बाद जो यूट्यूबर्स हैं वो काजी फ़ाइज़ ईसा को शायद पाकिस्तान का सबसे बड़ा जो करप्ट इंसान कहने पर वो तुले हुए थे और उन सब की कैंपेन ये थी कि काजी फ़ाइज़ ईसा को सुप्रीम कोर्ट से उनको सैक करवाया जाए और यह साबित किया जाए कि काजी फ़ाइज़ ईसा ने एसेट्स बियॉन्ड मीन्स बनाए। ये था वो सदारती रेफरेंस। लेकिन उस वक्त इस पे बाद मैंने एक्सक्लूसिव रिपोर्टिंग की थी कि काजी फ़ाइज़ ईसा के खिलाफ जो रेफरेंस दायर हुआ था उसमें 3 प्रॉपर्टीज़ का जिक्र था और ये कहा गया था कि काजी फ़ाइज़ ईसा ने करप्शन की है, उन्होंने छुपी हुई दौलत उन्होंने बाहर बनाई है। लेकिन फिर ये हुआ कि किसी को अंदाज़ा नहीं था कि काजी फ़ाइज़ ईसा, जिनको वो खुद एक बिलियनर फैमिली से जिनका ताल्लुक है, जिनकी मिसेस जो ओरिजिनली स्पेनिश है, एक स्पेन की एक अमीर फैमिली से उनका ताल्लुक है, दोनों ने कैम्ब्रिज में उन्होंने एजुकेशन हासिल की, वहीं पर मिले, उन्होंने शादी की और फिर काजी फ़ाइज़ ईसा की जो बेगम थी उनकी अपनी ज़मीनें हैं। काजी फ़ाइज़ ईसा बड़े वेल ऑफ बैकग्राउंड से, उनकी जज बनने से पहले बहुत बड़ी उनकी प्रैक्टिस थी, वो पैसे वाले आदमी थे। और फिर जब जो इन्वेस्टिगेशन शुरू हुई तो काजी फ़ाइज़ ईसा की मिसेस ने पूरा मनी ट्रेल पेश किया। उन्होंने मनी ट्रेल किस तरह से पेश किया? उन्होंने साबित किया कि उन्होंने जो लंदन में उन्होंने 3 फ्लैट्स लिए थे जो 2006 और 7 की बात है, उसमें उस वक्त प्राइसेस कम थी और उन्होंने उस वक्त जो तकरीबन 4.5 से 5 लाख पाउंड्स की जो इन्वेस्टमेंट बनती थी उसका एक जो उसके जो पेनी है वो पाकिस्तान से बैंकिंग चैनल्स के जरिए लंदन आए। उसमें उन्होंने अपना पूरा ट्रेल साबित किया कि पाकिस्तान में उनके पास पैसे कहाँ से आए थे, जो उन्होंने ज़मीन बेची हुई थी और उसके अलावा उनके पास जो दीगर मीन्स से जो पैसे थे वो उन्होंने पेनी टू पेनी उन्होंने जो इन्वेस्टिगेशन की एफबीआर को उनके सामने रखी कि उन्होंने पैसे कहाँ से रेज किए। ये वो पैसे थे जो उन्होंने उस वक्त लंदन में उन्होंने भेजे। हमने आपको वो घर भी दिखाए थे जो ईस्ट लंदन का एक एरिया है जहाँ पर जो 2 फ्लैट्स हैं और एक सेंट्रल लंदन का एक 1 बेडरूम छोटा सा एक फ्लैट है जो उन्होंने उस वक्त लिए थे जब उनके अपने बच्चे लंदन शिफ्ट हुए और यहाँ पर उनके एक बेटी और बेटा दोनों यहाँ पर वकील बने हैं और जो यहाँ पर पढ़ रहे थे। और उससे पहले जो उनकी जो मिसेस है उनके पास लंदन के रेजिडेंस तो यूरोपियन यूनियन की वो सिटीजन बनती है, वो तो पहले से भी थी। लेकिन काजी फ़ाइज़ ईसा के जो मनी ट्रेल उनकी बीवी ने पेश कर दिया और ये शायद वो एक्सपेक्ट कोई नहीं कर रहा था, जो लोग जुडिशरी में उनके खिलाफ थे उससे बाहर के काजी फ़ाइज़ ईसा के पास मनी लॉन्ड्रिंग रेफरेंस होगा। लेकिन उस वक्त बहुत सारी खबरें आ रही थी कि काजी फ़ाइज़ ईसा के खिलाफ असल तहरीक ये कहा जा रहा था कि जो फैज़ाबाद धरना था उस धरने के दौरान उन्होंने जो ख़ास तौर पर जनरल फैज़ के किरदार के हवाले से बात की थी, उसके बाद उनके खिलाफ वो रेफरेंस शुरू हुआ और काजी फ़ाइज़ ईसा के खिलाफ एक इतनी घटिया कैंपेन चलाई गई है, इतनी जो उनको विच हंट किया गया, उनको टारगेट किया गया कि जिसकी कोई मिसाल नहीं मिलती। लेकिन फिर जब सबसे पहले जो काजी फ़ाइज़ ईसा की बीवी ने कहा कि जब ISI की जो कमांड चेंज हुई और जब जनरल नदीम ने टेक ओवर किया आज से तकरीबन 6 से 7 महीने पहले, उसके फ़ौरन बाद काजी फ़ाइज़ ईसा की बीवी ने खुद एक इंटरव्यू में कहा कि उनकी टारगेटिंग बंद हो गई और उसके बाद उनको विच हंट नहीं किया गया।
قاضی فائز عیسیٰ کے خلاف جو ریفرنس تھا وہ مختلف وجوہات کی بنیاد پر، اور چونکہ اس میں جو وکلاء تھے، جو ججز تھے، ان کو کلیئرلی نظر آ رہا تھا کہ قاضی فائز عیسیٰ کو انتقام کا نشانہ بنایا جا رہا، اور اس انتقام کو لیڈ عمران خان کر رہے تھے، عمران خان کے کیبنٹ کے لوگ کر رہے تھے، شہزاد اکبر کر رہے تھے۔ لیکن اس وقت عمران خان صاحب کو یہ سمجھ نہیں آئی۔ شہزاد اکبر نے ایک انکوائری آرڈر کی جس میں انہوں نے ایک پرائیویٹ فرم کو ہائر کیا، انہوں نے جو UK سے گئے ہوئے ایک بیرسٹر ضیاء نسیم میں وہ ان کے ساتھ تھے، اور انہوں نے یہاں پر ایک پرائیویٹ ڈیٹیکٹیو ایجنسی کو ہائر کیا۔ اس ڈیٹیکٹیو ایجنسی نے قاضی فائز عیسیٰ کے جو بیٹی اور بیٹے کی پرائیویٹ سرویلنس کی، ان کو ٹارگٹ کیا، ان کے جو گھر ہے ان کے گھروں تک وہ پہنچے، اور وہاں سے اس کے نہ صرف فوٹوز بنوائے گئے بلکہ پوری ڈیٹیل لے جا کے انہوں نے ایک پورا کیس کنسٹرکٹ کیا قاضی فائز عیسیٰ کے خلاف، اس امید پر کہ شاید ان کے اوپر ان کو پاکستان سے انہوں نے یہ ایسٹس ڈکلیئر نہیں کیے۔ لیکن پھر انہیں پتہ چلا کہ وہ سارے ایسٹس تو انہوں نے وہاں پاکستان میں نہ صرف یہ کہ ڈکلیئر کیے ہوئے تھے بلکہ اتھارٹیز کو پتہ تھے، بلکہ ان کے اوپر جتنے بھی جو پیسے تھے وہ سارے پاکستان سے آئے تھے، باہر سے کوئی منی لانڈرنگ یا اس طرح کی کوئی کرپشن ثابت نہیں ہوئی۔ لیکن یہ معاملہ وہاں پر رکا نہیں، چونکہ مقصد قاضی فائز عیسیٰ کو روکنا تھا۔ اس پر جو شہزاد اکبر تھی، ان کی جو کیمپین ہے قاضی فائز عیسیٰ کے خلاف، یہ فل فلیج وہ چلتی رہی، لیکن شہزاد اکبر کچھ بھی نہیں کر سکتے تھے۔ اس پوری کیمپین کے پیچھے جو بیکنگ تھی وہ سابق وزیر اعظم عمران خان تھے، اور شہزاد اکبر نے کہا بھی کہ ان کا ذاتی قاضی فائز عیسیٰ سے کوئی جھگڑا نہیں ہے۔ انہوں نے کہا کہ ان کو جو ساری جو اس حوالے سے جو پاور ملتی ہے وہ عمران خان سے ملتی ہے، اور عمران خان فلی آن بورڈ تھے اس پوری کارروائی میں۔ لیکن پھر حالات میں تبدیلی آئی، اور جب جو پاکستان آرمی نے باقاعدہ طور پر کہا کہ وہ اب نیوٹرل ہیں، اور یہ کہ اب وہ جو مختلف سیاسی معاملات میں جو حکومت کے لیے بیساکھیاں فراہم کر رہے تھے وہ اب فراہم نہیں کریں گے، اور پھر اس کے بعد سابق وزیر اعظم عمران خان کے اقتدار کا جو پوری عمارت تھی وہ ہلنے لگی، اور پھر عمران خان کو احساس ہونے لگا کہ ان کو کس طرح پراکسی کے طور پر یوز کیا گیا ہے، کس طرح ان کو مختلف مقاصد کے لیے استعمال کیا گیا ہے، اور یہ کہ ان کی اپنی حکومت جو 2018 میں بہت ہی کنٹروورشل سرکمسٹانسز میں آئی تھی، اس کو ایکچولی چلانے والے لوگ کوئی اور تھے، اور وہ جو بنیادی جو حل تھی، جو بیساکھیاں تھیں عمران خان صاحب کو، وہ ملنا بند ہوئی، تو اس کے بعد ان کے اقتدار پھر سنبھل نہیں سکا، اور بالآخر ایک نو کانفیڈنس موشن کے تحت سابق وزیر اعظم کو نکال دیا گیا۔ یہ الگ بات ہے کہ وہ اس میں فورن کانسپریسی ڈھونڈ رہے ہیں، وہ اس میں بہت کچھ ڈھونڈ رہے ہیں، لیکن پاکستانی آرمی نے بہت کلیئرلی یہ کہہ دیا کہ کسی قسم کی کوئی فورن کانسپریسی نہیں تھی، نو کانفیڈنس موشن کے پیچھے کوئی امریکن سازش نہیں تھی، کوئی پیسہ نہیں چلا، اور جتنے بھی عمران خان کے جو الزامات ہیں ان کو ون بائی ون پاکستان آرمی نے ان کو ریجیکٹ کر دیا ہے۔ جیسے میں نے کہا، اعلامیے کے اندر بڑے واضح الفاظ میں لکھا ہوا ہے کہ کیا تھا اور کیا نہیں تھا، اس کے اوپر آپ واضح طور پہ دیکھ سکتے ہیں اگر کہیں ادھر کانسپریسی کا لفظ ہے کیا اس اعلامیے میں، میرا نہیں خیال۔ یہ سارا کچھ دیکھنے کے بعد اب جب سابق وزیر اعظم عمران خان ریفلیکٹ کرتے ہیں اپنے 4 سال اقتدار پر، تو انہوں نے اس کا آغاز ہی قاضی فائز عیسیٰ کے حوالے سے یہ بیان دے کر دیا ہے کہ انہیں اس بات پر ریگریٹ ہے کہ انہوں نے قاضی فائز عیسیٰ کے ساتھ کیا۔ ابھی تو صرف اس بات کی ابتدا ہے، لیکن آنے والے دنوں میں یہ کلیئر ہے کہ سابق وزیر اعظم عمران خان بہت ساری اور باتیں ہیں جن کے حوالے سے وہ اپنی ندامت کا اظہار کریں گے۔